नाज़रीन आदाब। 18 फरवरी 2023 मुताबिक 26 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मूसी रजा और आप समात फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। अडानी हिंडनबर्ग मामले में सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने समाअत करते हुए कहा कि हम सील बंद लिफाफे में मरकज के मशवरों को कबूल नहीं करेंगे। हम इस मामले में शफाफियत यकीनी बनाना चाहते हैं। साथ ही इस तनाज़े पर सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी की तश्कील से मुताल्लिक मामले में अपना फैसला महफूज रख लिया है। सेबी के लिए पेश सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि हम चाहते हैं सच सामने आए, लेकिन बाजार पर इसका असर ना पड़े। किसी साबिक जज को निगरानी का जिम्मा सौंपने पर अदालत फैसला ले सकता है। इस ताल्लुक से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि आपने जो नाम सौंपे हैं वो दूसरे फरीक को ना दिए गए तो शफाफियत नहीं रह जाएगी, इसलिए हम अपनी तरफ से कमेटी बनाएंगे। वहीं अमेरिकी अरबपति सरमायाकार जॉर्ज सोरोस का कहना है कि गौतम अडानी की कारोबारी सल्तनत में उथल पुथल हिंदुस्तानी शेयर बाजारों में हिस्स फरोख्त करने के रुझान का बायस बनी है और इससे हिंदुस्तान में सरमायाकारी करने वाले सरमायाकारों का एतमाद मुतजलजल हुआ है। उन्होंने कहा कि यही हलचल मुल्क में जमहूरियत की बहाली की राह हमवार कर सकती है। सोरोस के ताज़ा बयान पर मरकजी हुकूमत जारहाना अंदाज में दिफाई पर उतर आई है। इस मामले पर मरकजी वजीर स्मृति ईरानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये एक गैर मुल्की साजिश है जिसमें वजीर आजम मोदी को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि अमरीकी अरबपति जॉर्ज सोरोस सियासी जमातों को फंड्स देकर हिंदुस्तान में जमहूरी तौर पर मुंतखब हुकूमत को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। शिवसेना के अस इंतखाबी निशान पर हक के लिए दो बड़े धड़ों के दरमियान जारी कानूनी जंग में इलेक्शन कमीशन ने पार्टी का असल नाम और कमान और तीर का इंतखाबी निशान शिंदे धड़े को दे दिया है। जुमे को जारी करदा हतमी फैसले में कमीशन ने ये रूलिंग दी है कि पार्टी का नाम शिवसेना और इंतखाबी निशान तीर कमान एकनाथ शिंदे के पास होगा। हरियाणा के भवानी में भरतपुर के दो नौजवानों को उनकी बुलोरो समेत जिंदा जलाने का मामला सामने आया है। घर वालों का इल्जाम है कि जुनैद और नासिर को बुध के रोज गोपालगढ़ थाना इलाके के पैरो गांव से कुछ लोगों ने मारपीट और अगवा कर लिया। इसके बाद हरियाणा ले जाकर जिंदा जलाने की खबर आई। एक न्यूज वेबसाइट ने यह खबर दी है। फैमिली का इल्जाम है कि बजरंग दल के लोगों ने उन्हें अगवा किया, जिसके बाद जिंदा जला दिया। ताहम अभी तक इस सिलसिले में हरियाणा पुलिस की तरफ से कोई बाज़ाब्ता बयान सामने नहीं आया है। समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर और उत्तर प्रदेश हुकूमत के साबिक वजीर आजम खान को लगातार मुश्किलात का सामना है। योगी आदित्यनाथ की जेर क़यादत रियासती हुकूमत ने आजम के जौहर ट्रस्ट के जेर इंतजाम रामपुर पब्लिक स्कूल की इमारत की लीज को मनसूख कर दिया था। हुकूमत के इस फैसले के बाद अब महकमे अक़लियती उमूर ने ट्रस्ट को जमीन खाली करने का हुक्म भी जारी कर दिया है। अक़लियती कमीशन ने एक नोटिस जारी करते हुए ट्रेनिंग एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट की इमारत और जमीन को 15 दिनों के अंदर खाली करने को कहा है। बता दें कि जब रियासत में समाजवादी पार्टी की हुकूमत थी तो रामपुर में जेल रोड पर वाक़ सरकारी जमीन आजम खान के जौहर ट्रस्ट को 100 रुपए सालाना के हिसाब से लीज पर दी गई थी। जौहर रिसर्च इंस्टीट्यूट की इमारत तकरीबन 20 करोड़ रुपए की लागत से बनाई गई है और इसे 13,000 मुरब्बा मीटर अराजी पर तामीर किया गया है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने रियासत में चीनी सनअत की तारीफ करते हुए कहा है कि मुल्क में गन्ने और चीनी की सबसे बड़ी पैदावार करने वाली उत्तर प्रदेश की शुगर मिलें अब वजीर आजम की पॉलिसियों को अपनाते हुए और ज़्यादा से ज़्यादा एथनॉल पैदा करके ग्रीन एनर्जी के जरिए पहचानी जा रही हैं। रियासत में चीनी सनअत के 120 साल मुकम्मल होने के तारीखी मौके पर मुनक़िदा एक प्रोग्राम में वजीर आला ने कहा कि चंद साल पहले किसान मायूस और परेशान थे, नक़ल मकानी पर मजबूर हो रहे थे और शुगर इंडस्ट्री के सामने एक बड़ा बहरान खड़ा हो गया था। लेकिन 2017 के बाद माहौल बदल चुका है। पिछले 6 सालों में डबल इंजन वाली हुकूमत के तहत गन्ने के किसानों को डीबीटी के जरिए 1,97,000 करोड़ रुपए की अदायगी की जा चुकी है और जल्दी ही ये 2 लाख करोड़ तक पहुंच जाएगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी महत्वाकांक्षी स्कीम आयुष्मान भारत लोगों के लिए लाइफलाइन बन रही है। इसी सिलसिले में एरा लखनऊ मेडिकल कॉलेज ने लगातार 2 दिनों में 3 ओपन हार्ट सर्जरी करके पैदाइशी तौर पर दिल के सुराख में मुब्तला एक लड़की और 2 नौउम्रों को जिंदगी बख्शी है। तीनों दिल में सुराख और शहरक की रुकावट के साथ पैदा हुए थे। जब घर वाले इन बच्चों को डॉक्टर के पास ले जाते तो वो ऑपरेशन के भारी इखराजात सुनकर पीछे हट जाते। अब उन्हें आयुष्मान भारत से जिंदगी का अतिया मिल गया है, जिन्हें कामयाब ओपन हार्ट सर्जरी से ठीक किया गया। काबिल जिक्र है कि एरा लखनऊ मेडिकल कॉलेज ने आयुष्मान भारत स्कीम के तहत अब तक 164 मुफ्त ओपन हार्ट सर्जरी की है। इंटरनेशनल यूनानी फोरम ने तिब्ब यूनानी और अवामी सेहत के उन्वान पर सेमिनार का इनेकाद किया, जिसकी सदारत डॉक्टर अब्दुल वहीद, डायरेक्टर यूनानी हुकूमत उत्तर प्रदेश ने की। उन्होंने
حکومت ہند کی جانب سے یونانی طریقے علاج کے فروغ پر اظہار مسرت کیا۔ موجودہ حکومت نے یونانی طب کو ہر محکمہ صحت میں جگہ دی ہے، یہ قابل ذکر پہلو ہے اور اس کے لیے یونانی دنیا کو موجودہ حکومت کا شکر گزار ہونا چاہیے اور یونانی طریقے علاج کو فروغ دینے کی بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ سیمینار میں خصوصی مہمان ڈاکٹر کوثر عثمان نے مرض اور اس کے علاج میں یونانی پیتھی کی تاثیر کو تفصیل سے بیان کیا، لیکن یہ بھی کہا کہ یونانی دنیا کو اپنے اندر تبدیلی لانے کی ضرورت ہے تاکہ وہ زمانے کے ساتھ چل سکے۔ اکبری گیٹ واقع مدرسہ عالیہ عرفانیہ کے مینیجر قاری امتیاز احمد پرتاپ گڑھی اور ہومیوپیتھی کے سینئر ڈاکٹر امنگ کھنہ نے شہر کے دانشوروں کے ساتھ ایک میٹنگ کا اہتمام مدرسے میں کیا، جس کی صدارت روحانی گرو ڈاکٹر سوامی سارنگ نے کی۔ انہوں نے کہا کہ ناخواندگی اپنے آپ میں ایک گناہ ہے، اس گناہ کو دور کرنے کے لیے ہم سب کو آگے آنا ہوگا۔ سماجی کارکن اور کارپوریٹر انوراگ مشرا انو نے کہا کہ ہمیں ضرورت مندوں کی مدد کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا اور جہاں تعلیم نہیں ہے وہاں تعلیم کا چراغ روشن کرنا ہوگا۔ ایڈوکیٹ سروش اقبال شمسی نے اپنی بات رکھتے ہوئے کہا کہ ہر والدین کو خواتین کی تعلیم پر زور دینا چاہیے۔ اردو فاؤنڈیشن آف انڈیا اور نجب النساء میموریل ٹرسٹ کے تحت فخر الدین علی احمد میموریل کمیٹی لکھنؤ کے اشتراک سے آل انڈیا اردو کانفرنس کا انعقاد 19 فروری بروز اتوار صبح 10 بجے حضرت گنج واقع ہوٹل عارف کیسل میں ہوگا، جس میں بطور مہمان خصوصی نائب وزیر اعلیٰ برجیت پاٹھک، وزیر مملکت دانش آزاد انصاری، چیئرمین فخر الدین کمیٹی تورج زیدی، چیئرمین اردو اکادمی چودھری کیف الورا اور بطور مہمانان اعزازی پروفیسر شارف رضولوی، مولانا خالد رشید فرنگی محلی، مولانا سید عباس حسین، مولانا مصطفیٰ خان ادیب الہندی اور منورانہ شرکت کریں گے۔ صدارت پدم شری پروفیسر اختر الواسع دہلی اور نظامت پروفیسر عباس رضا نیر لکھنؤ کریں گے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق لاہور پولیس عمران خان کو کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے۔ پولیس عمران خان کی رہائش گاہ پر بھی پہنچ گئی ہے۔ دوسری جانب اس خبر کے منظر عام پر آنے کے بعد عمران خان کے حامیوں کا ان کی رہائش گاہ کے باہر اجتماع شروع ہو گیا ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان کی ایک عدالت نے بدھ یعنی 15 فروری کو الیکشن کمیشن کے دفتر کے سامنے مظاہرے کے سلسلے میں عمران خان کی عبوری ضمانت کی درخواست مسترد کر دی۔ پاکستان کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے متعلقہ کیس کی سماعت میں شرکت نہ کرنے پر عمران خان کی درخواست مسترد کی۔ عدالت نے کہا کہ چونکہ عدالت کسی عام آدمی کو اس طرح کی راحت فراہم نہیں کرتی، لہذا عمران خان جیسے بااثر شخص کو بھی کسی قسم کی راحت نہیں دی جائے گی۔ برطانیہ میں تعینات روس کے سفیر آندرے کیلن نے کہا ہے کہ روس کسی بھی وقت یوکرین سے جنگ سے متعلق امن مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے بتایا کہ امن مذاکرات کا آغاز گزشتہ برس اپریل میں ہوا تھا، لیکن پھر امریکہ اور برطانیہ کے اشارے پر یوکرین کے صدر نے حکم جاری کیا کہ امن مذاکرات نہیں ہوں گے۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ یوکرین روس کے لیے حقیقی خطرہ بن چکا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس میں بڑی فوجی صلاحیت موجود ہے اور ہمیں اس صلاحیت کو کم کرنا ہوگا۔ ہم یوکرین کو ایک نارمل قوم بنانا چاہتے ہیں جس میں تمام قومیتیں مساوی طور پر رہ رہی ہوں۔ دوسری طرف یوکرین کی نائب وزیر اعظم نے جمعے کو باخموت کے باشندوں سے فوری طور پر شہر چھوڑنے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے ٹیلی گرام پر لکھا کہ میں ان شہریوں سے اپیل کرتی ہوں جو اب بھی باخموت میں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ قانون کی پاسداری کرنے والے اور محب وطن شہری ہیں تو آپ کو وہاں سے فوراً نکل جانا چاہیے۔ انہوں نے لکھا کہ تقریباً 6000 لوگ اب بھی شہر میں موجود ہیں اور اسی دوران روسی فوجی نے ان پر دھاوا بول دیا۔ نائب وزیر اعظم نے کہا کہ آپ ان تمام لوگوں کے لیے اضافی مسائل اور خطرات پیدا کر رہے ہیں جو آپ کی مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ترکی میں حکمراں جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کا زلزلے کی وجہ سے انتخابات کو ملتوی کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ رپورٹ کے مطابق صدر رجب طیب اردوغان 14 مئی اور پارٹی کے بہت سے ارکان 18 جون کے انتخابات کے حق میں ہیں۔ دوسری جانب حکمراں جماعت نے صدارتی اور پارلیمانی انتخابات کی تاریخ میں توسیع کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا اور نہ ہی کسی ارادے کا اظہار کیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ترک سپریم الیکشن کونسل ان رہائشیوں کے لیے ووٹنگ کا انتظام کرے گی جو زلزلے سے متاثرہ علاقوں سے نقل مکانی کر کے جا چکے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق یمن کی فوجی اور عوامی کمیٹیوں کے ہیڈ کوارٹر نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ الحدیدہ صوبے کو گزشتہ 24 گھنٹے میں میزائل، توپ خانے اور فضائی حملوں کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے علاقوں میں بھی سعودی ڈرون جاسوس طیارے مسلسل پرواز کر رہے ہیں اور مختلف مقامات کو ان ڈرون طیاروں نے نشانہ بھی بنایا ہے۔ یمنی فورسز اور سعودی اتحاد کے درمیان اقوام متحدہ کی کوششوں سے جنگ بندی معاہدے میں 1 ماہ کا اضافہ کیا گیا تھا۔ یاد رہے کہ گزشتہ 8 سال سے جاری جنگ میں یمن کا سارا انفراسٹرکچر تباہ اور ہزاروں لوگ شہید، زخمی اور لاکھوں بے گھر ہو چکے ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔